अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज नकी। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ें। IMF का वफ्द का दौरा पाकिस्तान। IMF वफ्द की स्टेट बैंक के हुकाम से मुलाकात में मुआशी कारकर्दगी और डाटा पर ब्रीफिंग दी जा रही है। IMF के दौरे का मकसद $7 अरब के तौसीफ फंड सहूलत EFF के तहत तीसरे इक्तिसादी जायजा है। वफ्द $1.1 अरब के लचक और पायदारी की सहूलत RSF के तहत दूसरे जायजे के मौजूद है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के हुकाम आदाफ पर IMF को ब्रीफिंग दे रहे हैं। ज़र मुबादला के ज़खायर, मॉनिटरी पॉलिसी और शरह सूद बारे आगाह किया जाएगा। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, एंटी टेरर फाइनेंसिंग, मुआशी अशारियों पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इस हवाले से मजीद जानेंगे आबदा खान से। जी आबदा खान, मजीद क्या तफसीलात सामने आई? जी बिल्कुल, IMF का जो वफ्द है वो दौरा पाकिस्तान के हवाले से इस पर स्टेट बैंक पहुंच चुका है और वहां पर स्टेट बैंक के जो हुकाम है उनसे मुलाकात जारी है। बताना यही है कि मुलाकात में माशी कारकर्दगी और डाटा पर जो है ब्रीफिंग दी जा रही है और IMF के दौरे का मकसद $7 अरब की तौसीफ फंड सहूलत के तहत तीसरे इक्तिसादी जायजा के जो वक्त है $1.1 अरब की लचक और पाईदारी की जो सहूलत है उसके हवाले के तहत दूसरे जायजे की मौजूद है और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के हुकाम अहदाफ पर IMF को ब्रीफिंग दे रहे हैं। ज़र मुबादला के ज़खायर, मॉनेटरी पॉलिसी और शरह सूद बारे आगाह किया जाएगा। इसके अलावा जो है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और एंटी फाइनेंसिंग माशी इशारियों पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी और तकनीकी और पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात पीर से इस्लामाबाद में शुरू होंगे। और ये भी बताते चलें कि IMF का जायजा मिशन जो है पीर के रोज से इस्लामाबाद में मुज़ाकरात करेगा। हुकाम वजारत खजाना के मुताबिक वजारत खजाना दीगर वजारतों के साथ तकनीकी पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात होंगे और IMF को बजट, टैक्स इस्लाहात, नए बजट प्लान पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इसके अलावा IMF मिशन 11 मार्च 2026 तक पाकिस्तान में कयाम करेगा। बहुत शुक्रिया आबदा खान। वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं वज़ीर ख़ज़ाना और आलमी बैंक के दरमियान तरक्याती इश्तराक और इस्लाहाती तरजीहात पर तबादला ख्याल हुआ। आलमी बैंक के कंट्री डायरेक्टर बराए पाकिस्तान बोलोरमा आमागा बाजार की वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से मुलाकात हुई। एलामिया के मुताबिक आलमी बैंक के कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के तहत ताउन को मजबूत बनाने पर गौर हुआ। हुकूमत पाकिस्तान की अहम इस्लाहाती तरजीहात को आगे बढ़ाने पर भी बातचीत हुई। आबादी और इंसानी मसाइल, मौसमियाती तब्दीली, ज़राअत, तवानाई के शोबों में जारी ताउन पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ारत ख़ज़ाना ने कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के मौसर नफाज पर जोर दिया है। वफाकी आईनी अदालत में जुडिशल अलाउंस केस की समाअत। आईनी अदालत में भी आंखों की 6x6 बिनाई का तस्करा हुआ। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा, वकील साहब आप दूर से फाइल को दिखा रहे हैं, मेरी नज़र 6x6 नहीं है। नज़र 6x6 भी होती तब भी दूर से पढ़ना मुमकिन नहीं। वकला दूरबीन या टेलीस्कोप को दूर से पढ़ सकते होंगे, मुझसे नहीं पढ़ा जाएगा। एक समाअत में इतने तवील केस का फैसला नहीं हो सकता। हर कैटेगरी का केस अलग अलग टेकअप करेंगे। अदालत ने अटॉर्नी जनरल को नोटिस दिया। जस्टिस आमिर फारूक 2 रुकनी बेंच ने केस की समाअत 4 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। वजारत रेलवे ने आइंदा PSDP के लिए $1.80 अरब से जायद का बजट मांग लिया। वजारत रेलवे ने ML1 मनसूबे के लिए भी PSDP में $90 अरब मांग लिए हैं। सेनेट की कायमा कमेटी ने PSDP के लिए वजारत रेलवे की बजट की तजावीज़ मंजूरी दे दी। सेनेट की कायमा कमेटी बराए रेलवे का चेयरमैन सेनेटर शहादत अबान की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। माली साल 2026-27 के PSDP के लिए वजारत रेलवे की बजट तजावीज़ का जायजा लिया गया है। इस हवाले से मजीद जानेंगे अहमद अहमद से। जी अहमद, मजीद क्या कुछ डिस्कस हुआ कमेटी में? जी बिल्कुल, वजारत रेलवे ने आइंदा PSDP के लिए $1.80 अरब जो है वो मांग लिए हैं, जिसमें जो ML1 मनसूबा है उसके लिए भी $90 अरब जो है वो तजवीज़ किए गए हैं। इस हवाले से सेनेट की कायमा कमेटी बराए रेलवे का इजलास जो है वो चेयरमैन सेनेटर शहादत अबान की ज़ेर सदारत हुआ है, जिसमें माली साल 2026-27 के PSDP के लिए जो है वजारत रेलवे की बजट तजावीज़ का जायजा लिया गया है। कमेटी के दौरान ब्रीफिंग में बताया गया कि ML1 मनसूबे के लिए जो है $90 अरब मांगे गए हैं, जबकि इस अलावा दीगर जो मनसूबे हैं उसके से भी कमेटी को आगाह किया गया और बताया गया कि जो 6 मेगा जारी मंसूबे हैं ML1 समेत, उनके लिए $1.37 अरब से जायद का बजट जो है तजवीज़ किया गया है, जबकि 3 दीगर जो जारी मंसूबे हैं उनके लिए $26 अरब से जायद का बजट तजवीज़ किया गया है, जबकि एक नया मंसूबा जो है उसके लिए $15.50 अरब का बजट तजवीज़ किया गया है। इसके अलावा जो चेयरमैन कमेटी ने यह भी कहा कि आपकी जो इंक्रोचमेंट है वो खरबों रुपए की बनती है, इस हवाले से आप हमें अपनी अचीवमेंट जो है वो आइंदा बताएंगे। इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि
ریلوے حکام نے بتایا تھا کہ 96,327 کیسز کا جو ہمیں بتایا گیا تھا اس حوالے سے بھی پیش رفت سے ہمیں آگاہ کیا جائے. اس کے علاوہ جو ہے کمیٹی نے ان بجٹ تجاویز کی جو ہے وہ منظوری دے دی. جی بہت شکریہ مال. بانی پی ٹی آئی کی اسپتال منتقلی اور علاج کا معاملہ. بانی پی ٹی آئی کو شفا اسپتال میں منتقل کرنے کے لیے درخواست سپریم کورٹ میں دائر کر دی گئی، جس میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کو فوری طور پر اسپتال منتقل کیا جائے. بانی پی ٹی آئی کو ماہر امراض چشم کے ذریعے آنکھ کا معائنہ کروایا جائے. بانی پی ٹی آئی کے ذاتی معالج ڈاکٹر عاصم یوسف اور ڈاکٹر فیصل سلطان کو رسائی دی جائے. بانی پی ٹی آئی کے علاج کے لیے ذاتی معالجین کی نگرانی میں معائنہ کروایا جائے. درخواست بانی پی ٹی آئی کے وکلاء لطیف کھوسا، شہباز کھوسا، بیرسٹر حمزہ ستار کی جانب سے دائر کی گئی. وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی نے کہا کہ چیف جسٹس سے ملاقات نہیں ہوئی تھی، اس لیے اوپن کورٹ میں چیف جسٹس سے بات کرنے کی کوشش کی. میں نے رمضان کے روزے کی حالت میں روسٹر پر گیا اور چیف جسٹس کو سلام کیا، مگر انہوں نے سلام کا جواب بھی نہیں دیا. ہم دکھانا چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف احتجاجی یا انتشاری سیاست نہیں کرتی. ہم بتانا چاہتے ہیں کہ تمام آپشنز استعمال کرنے کے بعد پرامن احتجاج کرتے ہیں، جو ہمارا حق ہے. اس سے پہلے سہیل آفریدی نے جسٹس سرفراز ڈوگر کی عدالت میں روسٹر پر آ کر بات کرنے کی کوشش کی، تاہم جسٹس سرفراز ڈوگر بات سنے بغیر چیمبر میں چلے گئے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی علی امین گنڈاپور سے سیکیورٹی واپس لینے کی تردید. کہا یہ جھوٹ ہے، کسی سے کوئی سیکیورٹی واپس نہیں لی. میں اتنا فارغ نہیں کہ سیکیورٹی واپس لیتا رہوں. ہماری ترجیح بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہے. اگر کوئی نان ایشو کو ایشو بنا کر خبروں میں رہنا چاہتے ہیں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اور سے ہماری ملاقات ہو، کیونکہ 2-3 دفعہ جو ہے میں خود آ چکا ہوں اور تقریباً 1.5 گھنٹہ اور 2 گھنٹے انتظار کرنے کے بعد ہمیں ان کے چیمبر میں الاؤ نہیں کیا جاتا تھا. ایک دفعہ پھر ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو تقریباً 1.25 گھنٹہ انتظار کرنے کے بعد بھی اس کے سلام کا جواب بھی نہیں دیا گیا. میں روسٹم پر گیا اور وہاں پر روزے کی حالت میں نے السلام علیکم جج صاحب کو کہا، لیکن بدقسمتی سے انہوں نے سلام کا جواب بھی نہیں دیا. پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ احتجاجی سیاست نہیں کرتی. پاکستان تحریک انصاف انتشاری سیاست نہیں کرتی. پاکستان تحریک انصاف ہمیشہ سے تمام آئینی اور قانونی راستے اپنا کر پھر جو آئین اور قانون ان کو اجازت دیتا ہے کہ وہ احتجاج کریں اسی طرف جاتی ہیں، پرامن احتجاج کرتی ہیں. اور ہمارا یہ ریکارڈ ہے، پٹیشن دائر کی تھی کہ عمران خان صاحب کے تمام علاج جو ہیں وہ شوکت خانم میں یا شوکت خانم کے ڈاکٹرز کی نگرانی میں ہو، لیکن دسمبر سے ابھی تک وہ کیس نہیں لگا. حقیقی آزادی کی یہ تحریک ہے، باقی چیزیں جو ہیں وہ بعد میں آتی ہیں. اور اگر کوئی خواہ مخواہ اس چیز کو ایشو بنا کر جو ہے نیوز میں آنا چاہ رہے تو اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں. بہرحال جو ہے کسی سے کوئی سیکیورٹی نہیں لی گئی، اور میرے خیال میں اس وقت جو ہے ہمارا سارا فوکس عمران خان صاحب کی صحت اور ان کی رہائی پر ہونا چاہیے اور باقی کسی چیز پر. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ علی امین گنڈاپور ایک بہت قد کاٹ والے سیاستدان ہیں. کوئی بھی ایسی گفتگو نہ کریں جس سے پارٹی تقسیم ہو. علی امین گنڈاپور نے بہت اچھا کام کیا، صوبہ بہت اچھا چلایا. سہیل آفریدی کو پالیسی بنانے کا کوئی اختیار بانی پی ٹی آئی نے نہیں دیا، وہ اختیار محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کو دیا. میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو کرنا ہے پارٹی کے پلیٹ فارم سے کریں. جب آپ بانی پی ٹی آئی کے فیملی ممبرز پر تنقید کریں گے تو مزید حالات خراب ہوں گے. رہائی ہی کے لیے کر رہے ہیں اور سارے لوگ اسی کے لیے آ رہے ہیں، ان کی رہائی کے لیے، ان کی ملاقاتوں کے لیے، ڈاکٹروں کے لیے. لیکن صلح کرانا بھی پڑتا ہے. میں تو ہمیشہ سے ساتھیوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو بھی آپ کچھ کریں تو پارٹی کے پلیٹ فارم پہ کریں. جب آپ کی باتیں باہر آ جاتی ہے، وہ علی امین گنڈاپور صاحب بڑے قد کاٹ والے آدمی ہیں، اس کو سیاست سے مائنس نہیں کیا جا سکتا. اس کا اپنا ایک انداز ہے، اس میں بات کرتے ہیں. میں انہیں ضرور کہا ہوا ہے کہ کوئی بھی ایسی گفتگو نہ کرے، کسی صورت نہ کرے. 110% سپورٹ کرتا ہوں سہیل آفریدی صاحب کو، اور ہم سارے سپورٹ کریں گے. اور میں نے کہا بھی ہے لوگوں کو، ان کو خان صاحب نے جو ذمہ داری دی ہے وہ نبھا رہے. اسٹریٹ موومنٹ دی ہے، بہت بہترین طریقے سے کر رہے. ان کو پالیسی ڈیسیجن کا اختیار خان صاحب نے نہیں دیا، وہ اچکزئی صاحب اور علامہ صاحب کے پاس ہے. جو علامہ صاحب اور اچکزئی صاحب ان کو آرڈر کریں گے، جیسے ان کو کریں گے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز قوم کی سوچ.